अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। तो तकरीबन 2 घंटे अभी सूरज बाकी है और पिछले 4 दिन से स्मॉग की छुट्टी हो गई है हमारे इलाका में। ये आज चौथा दिन है तो धूप निकल रही है। आज हल्के हल्के बादल इस साइड से नज़र आ रहे हैं और यहाँ पर काफ़ी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। ये ट्रालियाँ मट्टी डाल रही हैं तो इसलिए मट्टी ये उड़ रही है सामने। इसके अलावा बेगम साहिबा की वालदा की वफ़ात हुई तो बेगम साहिबा भी घर पहुंच चुकी हैं। वो ख़ुद आपको डिटेल से बताएंगी, कुछ मैं बताऊंगा। तो इसलिए 3 दिन वीडियो हम नहीं बना सके। तो चलते हैं बेगम साहिबा। हम अभी पहुंचे हैं, तकरीबन आधा घंटा हमें हुआ है। सिकंदर भाई के घर से हम सीधे अपने घर में पहुंचे हैं। सुबह तो मैं जानवरों को दलिया डाल के चला गया था। अब जो है ना टाइम काफ़ी हो गया है तो पीछे बच्चियां थी, उन्होंने पानी वगैरह इनको पिला दिया है। अब थोड़ी देर में इनको और दलिया डालते हैं और चारे की भी कंडीशन आपको दिखाऊंगा। और चारे की कंडीशन, अभी चारा भी जानवरों को जो है ना हमने नहीं डाल रहे। रोड ग्रास भी कल मैंने उसको भी ख़त्म कर दिया था क्योंकि नीचे उसके जो ससरा वगैरह होता है ना, वो भी मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ कंडीशन कि वहाँ हम चारा डाल रहे हैं। बेगम साहिबा इधर ही बैठी हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो आपको तो मालूम हो ही चुका होगा क्योंकि अक्सर हमारे रिश्तेदारों की चैनल पर भी वीडियो बन चुकी हैं। इनकी वालदा मोहतरमा जो थी उनका इंतकाल हो चुका है। तो आप सब लोगों ने उसके लिए दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में अला मकान अता फरमाए। आमीन। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हर मुसलमान को जो भी इस जहान फ़ानी से जा रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। और मेरी सासू माँ को, इनकी वालदा को भी अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। क्योंकि बेगम साहिबा की भी 3 दिन उधर रह के आई है ना, पहले भी मुझे बुखार था, इनको पहले भी बुखार था फिर तो मज़ीद तबीयत इनकी ख़राब हो गई है। इनसे बोला नहीं जा रहा तो सदमा भी है। माँ बाप के जाने का अल्लाह ताला इन्हें भी सब्र दे और इनके भाइयों को भी, सिकंदर भाई हो गए और इनकी सिस्टर हो गई डेली रूटीन, और समरीन की अम्मी भी। तो इन सब की वालदा ही थी। तो अल्लाह ताला सबको सब्र की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि वो तकरीबन 3 माह वीडियोस तो बन रही है ना पहले भी। 3 माह बल्कि ज़्यादा अरसा हो गया है। पहले तो थोड़ी सी ना बीमार हो, 3 माह हो गया ज्यादा हुई है ना। जब से उनकी ये टांग टूटी थी उसके बाद फिर उनकी हालत संभलने को नहीं आई क्योंकि ऑपरेशन हो नहीं सकता था। उन्हें शुगर का मर्ज था। 2-3 बार मैं भी किया था सिकंदर के साथ। तो उन्होंने, डॉक्टरों ने ऑपरेशन करने से इनकार किया था कि माँ जी को शुगर का मर्ज है, इसलिए हम ऑपरेशन नहीं कर सकते क्योंकि शुगर का लेवल बहुत ज़्यादा था उस टाइम। तो फिर मुख्तलिफ मेडिसिन खाने के बाद भी शुगर कम नहीं हुई, तो इसलिए उनकी टांग के ऊपर प्लास्टर भी लगाया था लेकिन वो भी कामयाब नहीं हुआ। पूरा 1 महीना तकरीबन प्लास्टर लगा। हाँ 1 महीना तकरीबन। तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनकी मग़फ़रत फरमाए। हम तो दुआ ही कर सकते हैं और उनके अहले खाना को सबको सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं तो वापस आ गया था, साकिब और ज़ुहैब नहीं आए अभी तक। वो उधर ही सिकंदर भाई के घर, उधर ही 2 दिन रहेंगे, फिर खाला के पास चले जाएंगे, डेली रूटीन सिस्टर के घर। क्योंकि बच्चे इनके दोस्त ज़्यादा हुई हैं, डेली रूटीन सिस्टर के बेटे और सिकंदर भाई। हाँ वैसे भी छुट्टियाँ स्मॉग की वजह से हुई थी। अब सूरज निकल आए, शायद छुट्टियाँ जल्दी ख़त्म हो जाएं। वो ऐतवार या हफ्ते ले आएंगे उसमें। तो जनाजे के बाद मैं तो रात को घर वापस आ गया था क्योंकि बेटियां भी गई थी। तो मेरे साथ 2 बेटियां आ गई थी, 1 बेटी घर पे मौजूद थी। तो मोटरसाइकिल पे हम तो लेट नाइट घर पहुंच आए थे। घर अकेला था लेकिन बेगम साहिबा और दोनों मेरे जो बेटे हैं साकिब और ज़ुहैब वो उधर ही थे। बेगम साहिबा आज घर पहुंची हैं लेकिन साकिब और ज़ुहैब जो है ना वो आएंगे। कहते थे कि उधर शादी का एक फंक्शन आने वाला है साथ ही बरादरी में, तो
اس میں شریک ہوں گے. اس کے بعد ہی وہ کہتے تھے کہ مجھے آپ لے آنا. آپ شاید ہم بھی جائیں کیونکہ ہمارے بھی رشتہ دار ہیں نا, کیوں بیگم صاحبہ, تو اس لیے پھر ان کو واپس لے کے آئیں گے. باقی یہ جہان فانی جہان ہے. جیسے ماہ رمضان میں میری امی جان گئی, اب کتنا ٹائم ہوا ہے ماہ رمضان کے بعد, 6-7 مہینے 8 مہینے ہوئے ہیں. تو آج 3 دن پہلے ان کی امی رضا ہو گئی. تو آ رہے ہیں جا رہے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا, سب نے چلے جانا ہے. تو آپ سب نے دعا کرنی ہے ان کی امی جان کے لیے, اسپیشلی سب میرے بہن بھائی جو بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں, ہماری سپورٹ کرنے والے ہیں, سب نے ان کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. یہ ٹیلے کی مٹی نہیں ہے, ادھر اونچا ٹیلا جو پڑا ہوا ہے, تو وہاں سے ٹرالیاں یہ دیکھیں یہ آ رہی ہیں اور جا رہی ہیں بھر بھر کے, ادھر آگے کہیں پر ڈال رہی ہیں. یہ جگہ میں یہ ایک ٹرالی جا رہی ہے اور یہ خالی ٹرالی آ رہی ہے واپس. تو یہ مٹی بھی اڑ رہی ہے. تو میں بھی ادھر اپنی سبزی اور چارے کے پاس آیا ہوں. یہ دیکھیں چارہ کل بگلوں نے خوب اس کی لتاڑ کی ہے جی. میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ سارا بگلوں نے, کیونکہ ساتھ میں پانی لگایا بھائی نے گندم کے لیے. ادھر بھی گندم کی فصل لگ چکی ہے. پانی میں ہم لگاتے ہیں کیونکہ یہ کلراٹھے رقبے ہیں, وتر پہ زیادہ گندم نہیں آتی. اور یہ روڈ گراس کا ہم نے روٹر لگا کے اس کے نیچے جوی لگا دی ہے. اب پانی لگائیں گے تو اوپر بھی کوئی اور چارہ بھی ڈال دیں گے. یہ چارہ بھی ہے تو 2 کنال مکمل چارہ ہو جائے گا. باقی ادھر روٹر لگایا تھا تو مٹی ساری اڑ کے ہماری سبزی کے اوپر چلی گئی ہے. تو پانی لگائیں گے دھل جائے گی انشاءاللہ. اب ہر طرف آپ کو گندم کے, یہ ساری گندم لگ چکی ہے. آگے یہ بھی زمین ابھی گندم لگ جائے گی. صرف یہاں پر یہ کپاس کی لکڑی, یہ جانور ابھی یہاں پر میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ جانور چر رہے ہیں اور لکڑی بھی کاٹ رہے ہیں یہ دوسرے کسان کی. یہ دیکھیں جانور بھی ادھر ہی ہیں. بس یہی کپاس نظر آ رہی ہے یہ جو میں کیمرہ گھما رہا ہوں. باقی ادھر ہمارے علاقے میں کہیں پر بھی آپ کو کپاس نظر نہیں آئے گی. یہ شیشم کی لکڑی, اب اس کو یہ دیکھیں یہاں سے میں نے کاٹی ہے تو اسے یوز کر رہے ہیں. ابھی ہماری کپاس کی لکڑی بھی خشک ہونے والی ہے. یہ کیکر والی تو ابھی گلی ہے, یہ تو 5-7 دن ہوئے ہیں اس کو. بیگم صاحبہ ادھر ہی ہیں, نئی ہوزی پہ برتن صاف کر رہی ہیں. کیونکہ سورج نکل آیا تو ٹینکی میں پانی بھر لیا تھا آج ہمارے جانے کے بعد بیٹیوں نے, تو یہ آسانی ہو جاتی ہے ہینڈ پمپ کے بار بار اس کو چلانے میں. یہاں ٹوٹی کھولی اور برتن صاف کر لی. اچھا یہ بیری کا درخت ہے نا اوپر, تو اس کے پتے جو گرتے ہیں نا وہ سیدھے ہینڈ پمپ میں اور یہ سارے ادھر پائپ میں پھنس جاتے ہیں. بیگم صاحبہ تو کہتی ہیں کہ اسے اوپر سے کاٹ لیں. میں نے کہا نہیں, ابھی گرمیوں میں کاٹیں گے, کیونکہ گرمیوں میں پھر ہلکے ہلکے کاٹ لیں گے تو سایہ بھی تو ہمیں یہاں چاہیے نا ہینڈ پمپ کے اوپر. یہ ہمارے کیکر والی لکڑی بھی اب آہستہ آہستہ خشک ہو رہی ہے, تو یہ کپاس کے ساتھ اس کو بھی شامل کریں گے, کیونکہ سردیوں میں بالن کا بہت مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ چیزیں اس لیے اکٹھی کر رہے ہیں کہ سردیاں آسانی سے گزر جائیں. تو یہ ساتھ والی بھی روڈ گراس تھا یہاں بھائی کا, تو اس کو بھی اس نے دوسرے چارے میں تبدیل کر دیا, کیونکہ اس سال روڈ گراس تو تھا نا, اس کی جڑ میں جیسے میں نے بولا سسرا پیدا ہو گیا تھا. تو اس لیے اب نیا لگائیں گے تو لگائیں گے, ورنہ جو گرمیوں کے چارے ہوتے ہیں جیسے جوار کا چارہ اور دوسرے سمواک کا چارہ, اس قسم کے چارے لگا دیں گے. یہ کاٹنے میں بھی تھوڑا ہارڈ ہوتا ہے. اس کے علاوہ جانور بھی اسے اتنا اکیلا نہیں کھاتے, دوسرے چارے کو جیسے اکیلا کھا جاتے ہیں, اس کے ساتھ دوسرا نرم چارہ شامل کرنا پڑتا ہے. تو آج کے ولاگ کا یہیں پر اختتام کریں گے. جہاں رہیں خوش رہیں, آباد رہیں.
कोई दुख दर्द आप तक ना पहुँचे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। आप में से जो भी बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, और जो बेऔलाद अफराद हैं अल्लाह ताला ने एक और सेहतमंद औलाद दे। जो परदेश में मेरे बहन भाई हैं अगर किसी भी दुख तकलीफ़ में हैं तो अल्लाह ताला उनके दुख तकलीफ़ दूर करे, और मज़दूर भाई अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। इस नेक दुआ के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।